हेलो एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। वीडियो को सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा जो आप हमारे पैगाम को आगे शेयर करते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए या किसी भी ज़रिए से, तो इसके लिए भी बेहद शुक्रगुजार है आपके। यूके से यहाँ से बहुत बड़ी खबर आप आज आई। इसका इत्तलाक या इसका जो प्लान है वो तो नेक्स्ट वीक रिवील होगा, लेकिन मीडिया में ये खबर आई कि अब बरतानिया में आने वाले कोई भी पनाह गुज़ीन होंगे, असाइलम सीकर होंगे, तो अब उनको किसी थर्ड प्लेस पे जब तक उनका केस चलेगा उनको रहना पड़ सकता है। ये नेक्स्ट वीक एक प्लान आने वाला है जिस पे होम मिनिस्टर प्रीति पटेल साहबा जो हैं उसकी डिटेल भी बताएंगी। लेकिन द टाइम्स ने रिपोर्ट किया और इसके बाद अब बड़े बड़े मीडिया आउटलेट्स में भी आ गया कि ये प्लान क्या हो सकता है। सीधी सी बात है, सिंपल सा बात है। इसको अगर आसान लफ्ज़ों में बयान किया जाए कि ये जो प्लान है इसके तहत अगर कोई यूके में आना चाहता है, असाइलम क्लेम करना चाहता है, तो उसको हो सकता है अब किसी तीसरी जगह पे शिफ्ट कर दिया जाए तावक्ते कि उसके केस का फैसला हो जाए। सिंपल सी बात है, अगर केस का फैसला उसके हक में होगा तो उसको यूके में पनाह मिल जाएगी और उसको यूके में रहने की इजाज़त मिल जाएगी। अगर उसका केस कमज़ोर है या कोई ऐसी ग्राउंड स्ट्रॉन्ग नहीं है जिसकी वजह से उसको पनाह दी जा सके, तो उनको उस बंदे को, असाइलम सीकर को, फिर तीसरी जगह से उठा के उसके मुल्क रवाना कर दिया जा सकता है। इब्तदाई तौर पे कहा जा रहा था कि जिब्राल्टर जो बरतानिया के अंडर है, स्पेन के साथ जगह, वहाँ पे शायद कोई ऐसी फैसिलिटी बनाई जाएगी जहाँ पे लोगों को भेजा जाएगा जब तक उनके केसेस का फैसला नहीं होता। और दूसरी थी आइल ऑफ मैन। लेकिन इन दोनों जगह पे हुकूमत है, इनकी अपनी एक वो है, एक हैसियत, अगर जो बरतानिया के अंडर है। लेकिन उन्होंने कहा जो वहाँ की अथॉरिटीज़ हैं, आइल ऑफ मैन की और जिब्राल्टर की, कि अभी हमारे साथ कोई ऐसी बात नहीं हुई। इस प्लान के ऊपर बहुत से लोगों ने तनकीद भी करना शुरू कर दी, अपोजिशन ने भी खास तौर पे। और हमने नोट किया कि अपोजिशन की पार्टियां कहीं भी हों, सियासी पार्टियां, वो अपोजिशन ही होती हैं। हर बात में उन्होंने कोई ना कोई ऐसा पहलू निकालना होता है कि उन्होंने एतराज़ बर एतराज़ लगता है जैसे कर रहे होते हैं। प्रीति पटेल या हुकूमत का मौका बड़ा क्लियर है। वो ये कहते हैं कि इस तरह स्मगलर्स जो हैं, जो इंसानी स्मगलर्स हैं, उनकी बेखनी होगी। ऐसे स्मगलर्स को पकड़ा भी जा सकता है। और मेनली अगर देखा जाए तो ये उन लोगों को रोकने की कोशिश की जा रही है जो डिंगीज़ के ज़रिए या छोटी छोटी बोट्स के ज़रिए या कश्तियों के ज़रिए, चैनल टनल के ज़रिए अपनी ज़िंदगियों को ख़तरे में डाल के बरतानिया में आने की कोशिश करते हैं। और बहुत सौ की ज़िंदगियाँ गई भी हैं, जाने गई भी हैं। तो लोग, इसमें कोई शक नहीं कि लोग अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए बरतानिया या ऐसे ममालिक, मगरबी ममालिक में आना चाहते हैं। लेकिन यह है कि वो अपनी ज़िंदगी को भी ख़तरे में डालते हैं, अपने बच्चों की भी। और कई दफ़ा हमने देखा कि पूरी पूरी जो किश्तियाँ हैं वो उलट गई और ऐसे लोग समुद्र में डूब गए। लेकिन वो जो लोग हैं जो इनकी ज़िंदगी के साथ खेलते हैं, वो बड़े बेरहम लोग हैं। वो इनसे पैसे पकड़ लेते हैं और फिर इनको बोट्स पे या किश्तियों पे बिठा के तो आगे भेज देते हैं। और फिर ऐसे लोग जो हैं अपनी ज़िंदगियाँ सिर्फ इस वजह से दाव पे लगाते हैं। ये ज़रूरी नहीं होता कि कोई परसिक्यूटेड लोग हों या इनको कोई सियासी तौर पे कोई ख़तरा हो। ये लोग ज़ाहिर है माशी तौर पे भी स्ट्रगल कर रहे होते हैं अपने ममालिक में, तो वो अच्छे फ्यूचर की तलाश में यहाँ पे आ जाते हैं। लेकिन ज़ाहिर है हर मुल्क का एक क्राइटेरिया है। जैसे इंग्लैंड एक बहुत बड़ा मुल्क नहीं है रकबे के अतबार से, तो यहाँ पे मखसूस तादाद में तो लोगों को रखा जा सकता है, लेकिन शायद बहुत ज़्यादा लोग नहीं आ सकते। हम खुद भी इमिग्रेंट्स हैं। इवन प्रीति पटेल साहिबा भी इमिग्रेंट हैं। उनके वालदैन जो हैं वो 70 की दहाई में आए थे यहाँ पे बरतानिया में। लेकिन ज़ाहिर है जब हम इस सिस्टम में रहते हैं तो सिस्टम के साथ चलना चाहिए। मेनली बात यह है कि बहुत लोग जो हैं वो अफ्रीका से या एशिया से, या कई वो बोट्स के ज़रिए आते हैं, कई वैसे पता नहीं किस तरह वो मुख्तलिफ ममालिक का सफ़र करते करते टर्की, यूनान, पता नहीं फिर यूरोप में एंटर होते हैं, फिर बरतानिया में दाखिल होना चाहते हैं। तो इस दौरान कई दफ़ा कई लोगों की बॉर्डर के ऊपर जाने भी चलेगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक बात है। तो इन सारे मसाइल से बचने के लिए अब ज़ाहिर इस तरह के कवानीन बन सकते हैं या बनेंगे कि अब बॉर्डर पे अगर रोक लिया जाए या फिर लोगों को पकड़ के तो किसी तीसरी जगह पे भेज दिया जाए। उसकी एक मिसाल ये भी है कि टर्की का नाम भी कंसिडर किया जा रहा है कि बरतानवी हुकूमत जो है वो टर्की को भी इस्तेमाल कर सकती है कि ऐसी फैसिलिटी ओपन करने के लिए कि अगर लोगों को जो समुद्र के रास्ते आना चाहते हैं या मे भी शायद किसी और रास्ते से भी आ जाएँ, तो उनको शिफ्ट कर दिया जाए टर्की जब तक उनका केस चलता रहेगा। तो अब ज़ाहिर है ये बड़ा महंगा एक दाम है कि आप टर्की को पैसे भी देंगे एज ए गवर्नमेंट फैसिलिटी इस्तेमाल करने के लिए, और फिर जब लोगों के केसेस का फैसला हो जाएगा कि उनको बरतानिया में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, तो ये भी एक बड़ा लंबा प्रोसेस है। लेकिन असल बात प्रीति पटेल साहब ने या गवर्नमेंट या मिनिस्टर जो हैं वो कर रहे हैं कि यूके को सेव किया जाए।
اور ظاہر ہے خطرہ تو رہتا ہے، یہ خدا نخواستہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، اسائلم سیکر کے روپ میں یا پناہ گزین کے روپ میں یا ریفیوجیز کے روپ میں، وہ دہشت گرد بھی خدا نخواستہ ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہر گورنمنٹ کا حق ہے کہ وہ اپنے بارڈرز کو سیل کرے، اپنے سسٹم کو وہ صاف کرے، اور جو جینون اسائلم سیکرز ہیں ان کو پناہ ملے، اور ان کو واقعی پناہ کی ضرورت ہوتی ہے تو ان کو پناہ دی جائے. تو یہ گورنمنٹ کی ایک پالیسی ہے، یہ آسٹریلین سٹائل کا سسٹم اپنایا جا رہا ہے. آسٹریلیا نے بھی آپ کو یاد ہے کہ مناؤس میں یا ناورو میں یہ ایسی فیسلٹیز انہوں نے اپنے ملک سے تھوڑا سا دور جزیروں پہ ڈیٹینشن سینٹر قائم کیے تھے تاکہ لوگوں کو وہاں رکھا جا سکے، مین لینڈ میں نہ آنے دیا جائے. تو شاید یہ اسی قسم کا پلان ہے. تو جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ غیر انسانی کام ہے، تو یہ اس پہ اعتراض کیوں نہیں کرتے کہ جو غیر انسانی طریقے سے انسانوں کو اسمگل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس طرح کا نیا سسٹم آئے گا تو ڈیفینیٹلی جو لوگ اپنی زندگیوں کو رسک میں نہیں ڈالیں گے. کون چاہے گا کہ وہ پہلے اتنی زیادہ اپنی زندگی کو رسک میں ڈال کے سمندر کی بکھری ہوئی لہروں کے اوپر اچھلتا اچھلتا برطانیہ پہنچے اور سیدھا پھر اس کو پکڑ کے کسی تیسرے ملک میں بھیج دیا جائے جہاں پہ وہ ثابت اگر نہ کر سکا کہ وہ جینون اسائلم سیکر ہے، تو پھر وہ یہ آپ خود سوچیں کہ لوگ آئیں گے ہی نہیں اس طریقے سے. تو مین تو یہی پرپز ہے کہ لوگ ڈسکریج ہوں، اپنی جانوں کو خطرے میں نہ ڈالیں، اور جو اسمگلر ہیں ان کی بھی بے خبری ہو. تو اس کو اس طرح بھی لینا چاہیے کہ لوگوں کا اینڈ آف دا ڈے فائدہ ہوگا. وہ کسی اور طریقے سے یا جنون طریقے سے آ سکتے ہیں اگر اف دے آر دا جینون اسائلم سیکر یا ریفیوجیز. تو بر خدا بہتر کرے. ابھی ظاہر ہے کرونا وائرس کے بعد پوری دنیا ویسے ہی بدل گئی ہے، ہر ملک کی اکانومی ڈسٹرب ہے، ہر ملک اسٹرگل کر رہا ہے. تو دنیا جو ہے ابھی دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. خدا کرے چیزیں پہلے کی طرح بحال ہوں، لوگ اپنے کاموں پہ جائیں. کئی لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، جیسے برطانیہ کے اندر ہی کئی لوگوں کی جابیں چلی گئی ہیں، تو جابس پہ وہ واپس آئیں گے، پوری اکانومی دوبارہ کھڑی ہوگی. تو ہر ملک اپنے اپنے طور پہ اسٹرگل کر رہا ہے. تو بس خدا کرے یہ سارے معاملات ٹھیک ہوں اور انسانی جانیں ضائع ہونے سے بچ جائیں. تو ہر چیز کا پازیٹیو پہلو دیکھنا چاہیے، یہ نہیں کہ صرف وہ تنقید برائے تنقید کرنا چاہیے. تو اس طرح بہت سی انسانی جانیں بچ جائیں گی، اور جو انسانی جانوں کے ساتھ لوگ کھیلتے ہیں وہ ان کی بھی بے خبری ہوگی. تو یہ ایک چھوٹی سی اپڈیٹ ہے. اس کے اوپر اگر کوئی مزید بھی اپڈیٹ ہوگی تو وہ بھی ہم آپ کو فیس بک پہ بھی شیئر کریں گے، اور اس کے علاوہ اگر کوئی بہت ضروری ہوا تو پھر آپ کا یہ واؤ ٹی وی حاضر ہے آپ کو اپڈیٹ دینے کے لیے. اپنا بہت خیال رکھیں. ان کووڈ کے دنوں میں دنیا کے مختلف ممالک میں پھر یہ کرونا کی وبا جو ہے وہ تیسری لہر کے طور پہ سر اٹھا رہی ہے. تو اس کا مل کے مقابلہ کیا جا سکتا ہے، لیکن صرف یہ ہے کہ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنا خیال رکھیں. اپنا خیال رکھیں گے تو دوسروں کا خیال آٹومیٹکلی رکھا جائے گا. ماسک پہنیں، ہاتھ دھوئیں، جتنی جو ایس او پیز ہیں ان کو فالو کریں. اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. سب سے پہلے آپ بچیں گے تو آپ کی وجہ سے دوسرے بھی بچ جائیں گے. تو اپنی جان بھی بچائیں، دوسروں کی جان بھی بچائیں. اپنی صحت کا خیال رکھیں، دوسروں کی صحت کا بھی خیال رکھیں. تو تھینک یو سو مچ پیغام دیکھنے کے لیے. اس پیغام کو آپ ضرور شیئر کریں، اور مہربانی کر کے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر تو کریں گے، لیکن چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں. اس سے بہت بڑی فیور ملتی ہے کہ بہت سے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ ہونے کا موقع مل جاتا ہے. بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو. ہیلو ایوری ون، دس از تسکین خان اینڈ یو آر واچنگ می آن واؤ ٹی وی. آپ دیکھ رہے ہیں واؤ ٹی وی اور میں ہوں تسکین خان. ٹاپ سٹوریز، ایکسکلوسیو انٹرویوز اینڈ امپورٹنٹ ڈسکشنز، وہ خبریں، وہ سٹوریز جو آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہیں اور دنیا کی بہترین شخصیات کے ساتھ خصوصی گفتگو. ٹوڈیز ورلڈ از آل اباؤٹ ہیومن رائٹس بیکاز ایوری لائف میٹرز. پاکستان، بھارت، امریکہ، دنیا کا کوئی بھی ملک، انسانی حقوق کی بات ہوگی، ٹریول کی بات ہوگی، انٹرٹینمنٹ کی بات ہوگی. واؤ ٹی وی. اس ان انگلش، اردو، ہندی اینڈ پنجابی. پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل اینڈ واچ آل دا ویڈیوز آن دا